पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने गौल में खेले गए पहले टेस्ट मैच में श्रीलंका को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। आखिरी रोज गौल में खेले गए सीरीज के पहले टेस्ट मैच के आखिरी रोज पाकिस्तान ने 48 रन पर 3 खिलाड़ियों के नुकसान पर इनिंग्स का आगाज किया। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल्ला शफीक 8, शान मसूद 7, बाबर आजम 24, सऊद शकील 30, नुमान अली 0 पर रन आउट हुए, जबकि सरफराज अहमद भी सिर्फ 1 रन बनाने में कामयाब हुए। इमामुल हक ने 50 रन नॉट आउट की। पिशावर में दहशतगर्दों के हमले में 2 पुलिस एहलकार शहीद, 2 जख्मी हो गए। पिशावर के इलाके रेगी मॉडल टाउन में दहशतगर्दों ने आरसी चेक पोस्ट पर खड़ी पुलिस मोबाइल को फायरिंग का निशाना बनाया। हमले के बाद दहशतगर्द फरार होने में कामयाब हो गए। गिरफ्तारी के लिए नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा ने 1 माह के लिए बिजली ₹1.90 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। माह मई के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में मंजूरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में सैकड़ों मुश्तइल मुजाहिरीन ने धावा बोलकर स्वीडन का सिफारतखाना नजर आतिश कर दिया। कई फायरिंग ट्रक बगदाद में स्वीडन के सिफारतखाने पहुंचे, जहां इराकी सिक्योरिटी फोर्सेज और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें भी हुई। इराकी वजारत खारजा ने सिफारतखाने पर हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि मुतल्लिका सिक्योरिटी हुकाम को वाक़े की फौरी तहकीकात के साथ जरूरी हिफाजती इक़दाम की हिदायत जारी की। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि आखिरी 20 दिन रह गए हैं, जो करना है कर लें, फिर उन्हें मौका मिले या ना मिले। गुर्बत और महंगाई के मारे लोग अगर शिफाफ इलेक्शन हुए तो पोलिंग बॉक्स पर 15 महीने का सारा उधार उतार देंगे। पाकिस्तानी मारूफ अदाकारा और मेजबान नादिया खान ने कहा कि मेरी बेटी अलीज़े खान शोबिज़ इंडस्ट्री में काम नहीं करेगी, बाकी दुनिया के हर शोबे में काम करने की इजाजत है। नादिया खान का कहना था कि शोबिज़ में काम करना हवाई रोजी रोटी के बराबर है। शोबिज़ में खवातीन जब 40 साल की हो जाती हैं तो उनका करियर खत्म हो जाता है। और पंजाब के दूसरे शहरों की तरह लाहौर में भी मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में अब तक ज्यादा से ज्यादा 90 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने दरियाए रावी और चिनाब में तुगयानी के पेश नजर अलर्ट जारी कर दिया है। महकमा मौसमियात ने कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशों की नई पेशगोई की है। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बकायदा आगाज मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बुलेटिन का बकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले खेल के मैदान से खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने गौल में खेले गए पहले टेस्ट मैच में श्रीलंका को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी है। आखिरी रोज गौल में खेले गए सीरीज के पहले टेस्ट मैच के आखिरी रोज पाकिस्तान ने 48 रन पर 3 खिलाड़ियों के नुकसान पर इनिंग्स का आगाज किया। ताहम कप्तान बाबर आजम जल्द विकेट गंवा बैठे और भारत जयसूर्या के शिकार बने, जबकि सऊद शकील को रमेश मेंडिस ने पवेलियन की राह दिखाई। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल्ला शफीक 8, शान मसूद 7, बाबर आजम 24, सऊद शकील 30, नुमान अली 0 पर रन आउट बनाने में कामयाब हुए हैं। इमामुल हक ने 50 रन नॉट आउट की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली, जबकि आगा सलमान ने केरीज पर आते ही
پہلی گیند پر چھکا لگا کر قومی ٹیم کو فتح سے ہمکنار کروا دیا۔ سری لنکا کی جانب سے دوسری اننگز میں بھارت جے سوریا نے 4 جبکہ رمیش مینڈس نے 1 وکٹ حاصل کی۔ 131 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستان نے بیٹنگ شروع کی تو 16 رنز کے سکور پر عبداللہ شفیق 8 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ 11ویں اور شان مسعود نے 7 رنز بنا کے جے سوریا کو کیچ تھما دیا۔ نائٹ واچ مین کے طور پر آنے والے نعمان علی بغیر کوئی رن بنانے 48 کے مجموعے پر رن آؤٹ ہو گئے۔ امام الحق 45 گیندوں پر 4 چوکوں کی مدد سے 25 رنز اور بابر اعظم 9 گیندوں پر 1 چوکے کی مدد سے 6 رنز بنا کر وکٹ پر موجود ہیں۔ سری لنکا کی جانب سے بھارت پر بھاج جے سوریا نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ پاکستان کی جانب سے نعمان علی اور ابرار احمد نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا جبکہ آغا سلمان اور شاہین شاہ افریدی نے 2 وکٹیں حاصل کی ہیں۔ خیبر پختونخوا کے دارالحکومت پشاور میں دہشت گردوں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید جبکہ 2 زخمی ہو گئے ہیں۔ پشاور کے علاقے ریگی ٹاؤن میں دہشت گردوں نے عارضی چیک پوسٹ پر کھڑی پولیس موبائل کو فائرنگ کا نشانہ بنایا جس کے نتیجے میں زخمی ہونے والے 4 اہلکاروں کو فوری طور پر قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا جن میں سے 2 اہلکار زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں دم توڑ گئے۔ پولیس حکام کے مطابق دہشت گردوں کے حملے میں شہید ہونے والوں میں ہیڈ کانسٹیبل واجد اور ڈرائیور فرمان شامل ہیں۔ حکام نے بتایا کہ حملے کے بعد دہشت گرد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں جن کی گرفتاری کے لیے ناکہ بندی کر کے سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں افسوسناک خبر ہے کہ خیبر پختونخوا کے دارالحکومت پشاور میں دہشت گردوں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ پشاور کے علاقے ریگی ماڈل ٹاؤن میں دہشت گردوں نے عارضی چیک پوسٹ پر کھڑی پولیس موبائل کو فائرنگ کا نشانہ بنایا جس کے نتیجے میں زخمی ہونے والے 4 اہلکاروں کو فوری طور پر قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا جن میں سے 2 اہلکار زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے راستے میں ہی دم توڑ گئے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا نے 1 ماہ کے لیے بجلی 1 روپے 90 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ماہ مئی کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ قیمت میں منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے جس کے مطابق قیمتوں میں اضافے کا اطلاق جولائی کے ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ سی پی پی اے نے 2 روپے 5 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی جبکہ نیپرا نے 5 جولائی کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی درخواست پر سماعت کی تھی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اطلاق ڈسپوز کے تمام صارفین ماہ سوائے لائف لائن اور الیکٹرک وہیکل چارجنگ سٹیشنز پر ہوگا جبکہ اضافے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ نیپرا نے 1 ماہ کے لیے بجلی 1 روپے 90 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ماہ مئی کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا جس کے مطابق قیمتوں میں اضافے کا اطلاق جولائی کے ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ نیپرا نے 1 ماہ کے لیے بجلی 1 روپے 90 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ماہ مئی کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا جس کے مطابق قیمتوں میں اضافے کا اطلاق جولائی کے ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ سی پی پی اے نے 2 روپے 5 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی جبکہ نیپرا نے 5 جولائی کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی درخواست پر سماعت کی تھی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اطلاق ڈسپوز کی تمام صارفین ماہ سوائے لائف لائن اور الیکٹرک وہیکل چارجنگ سٹیشنز پر ہوگا جبکہ اضافے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ نیشنل آئی ٹی سیمینار اور آئی ٹی منصوبہ کا اجرا آج وزیر اعظم شہباز شریف مہمان خصوصی اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر اعزازی مہمان ہوں گے۔ سیمینار میں پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے وزرائے اعلیٰ منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات، خزانہ دفاع، دفاعی پیداوار، خارجہ امور، انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن، اطلاعات و نشریات کے وزراء، وزیر اسٹیٹ بینک، چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو، آئی ٹی ماہرین، سینئر آرمی اور سول افسران بھی شریک ہوں گے۔ خلیجی ممالک، چین اور متحدہ عرب امارات سے انڈسٹری لیڈرز اور سفارتکاروں سمیت اہم غیر ملکی شخصیات بھی سیمینار میں شرکت کریں گی۔
سیمینار کا اہتمام خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل SIFC کے تحت کیا جا رہا ہے۔ نیشنل IT سیمینار کا مقصد IT کی ترقی کے لیے سازگار ماحول کو فروغ دینے کے لیے مشترکہ مقصد کے حصول کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کی کاوشوں کو یکجا کرنا ہے۔ سیمینار علم پر مبنی معیشت کی تشکیل اور ملک کی پائیدار ترقی کو یقینی بنانے میں اہم کردار ہوگا۔ وہیں دوسری جانب قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا، جس کا 24 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ ایجنڈے کے مطابق اجلاس میں ادویات کی قیمتوں میں کئی گنا اضافے کے حوالے سے توجہ دلاؤ نوٹس پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی بل 2022 قانون سازی کے لیے پیش ہوگا۔ اجلاس میں پاکستان سول ایویشن بل 2022 گیس چوری اور ریکوری ترمیمی بل 2023 اینٹی ڈمپنگ ڈیوٹی ترمیمی بل 2023 اور پریس کونسل آف پاکستان ترمیمی بل 2023 بھی پیش کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ہیلتھ ری آرگنائزیشن بل 2023 دی گنز اینڈ کنٹری کلب ترمیمی بل 2023 پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ترمیمی بل 2023 بھی ایوان کے ایجنڈے کا حصہ ہوگا۔ ایجنڈے کے مطابق آرکائیو مٹیریل تحفظ اور برآمدات کنٹرول ترمیمی بل 2023 دی نیشنل آرکائیوز ترمیمی بل 2023 ایوان میں پیش ہوگا، جبکہ شاعرہ بانو زکوٰۃ اور اشر ترمیمی بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ وزیر قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا، جس کا 24 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ ایجنڈے کے مطابق اجلاس میں ادویات کی قیمتوں میں کئی گنا اضافے کے حوالے سے توجہ دلاؤ نوٹس پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی بل 2022 قانون سازی کے لیے پیش ہوگا۔ اجلاس میں پاکستان سول ایویشن بل 2022 گیس چوری اور ریکوری ترمیمی بل 2023 اینٹی ڈمپنگ ڈیوٹی ترمیمی بل 2023 اور پریس کونسل آف پاکستان ترمیمی بل 2023 بھی پیش کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ہیلتھ ری آرگنائزیشن بل 2023 دی گنز اینڈ کنٹری کلب ترمیمی بل 2023 پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ترمیمی بل 2023 بھی ایوان کے ایجنڈے کا حصہ ہوگا۔ خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ عراقی دارالحکومت بغداد میں سینکڑوں مشتعل مظاہرین نے دھاوا بول کر سویڈن کا سفارت خانہ نذر آتش کر دیا ہے۔ سفارت خانے کے کمپاؤنڈ میں مظاہرین نے جھنڈے اور عراقی رہنما مقتدی الصدر کی تصویر والے کارڈز لہرائے۔ عین شاہدین کے مطابق کئی فائر فائٹنگ ٹرک بغداد میں سویڈن کے سفارت خانے پہنچے، جہاں عراقی سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئیں۔ واقعے کے بعد سویڈن کی وزارت خارجہ نے اطلاع دی کہ سفارت خانے کا عملہ محفوظ ہے۔ سویڈش وزارت خارجہ کے پریس آفس نے کہا کہ عراقی حکام کی ذمہ داری ہے وہ سفارتی مشن اور عملے کی حفاظت کریں۔ مظاہرین نے بتایا کہ ہم قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف متحرک ہیں، یہ محبت اور ایمان کا معاملہ ہے، ہم سویڈن اور عراقی حکومت سے اس قسم کے اقدام کو روکنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ عراقی وزارت خارجہ نے سفارت خانے پر حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ متعلقہ سیکیورٹی حکام کو واقعے کی فوری تحقیقات کے ساتھ ضروری حفاظتی اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اہم معاملہ ہے اس حوالے سے کہ عراقی دارالحکومت بغداد میں سینکڑوں مشتعل مظاہرین نے دھاوا بول کر سویڈن کا سفارت خانہ نذر آتش کر دیا ہے۔ سفارت خانے کے کمپاؤنڈ میں مظاہرین نے جھنڈے اور عراقی رہنما مقتدی الصدر کی تصویر والے کارڈز لہرائے۔ عین شاہدین کے مطابق کئی فائر فائٹنگ ٹرک بغداد میں سویڈن کے سفارت خانے پہنچے، جہاں عراقی سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئیں۔ دوسری جانب امریکہ نے ایک بار پھر سائفر سے متعلق الزامات بے بنیاد قرار دے دیے ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ جانتے نہیں کتنی ہی بار اس سوال کا جواب دے چکے ہیں، ہر بار ایک ہی جواب دیا جاتا ہے کہ الزامات بالکل بے بنیاد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پھر سے کہتے ہیں کہ امریکہ کسی بھی ملک کے اندرونی سیاست میں دخل اندازی نہیں دیتا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکہ نے ایک بار پھر سائفر سے متعلق الزامات بے بنیاد قرار دے دیے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ جانتے نہیں کتنی ہی بار اس سوال کا جواب دے چکے ہیں، ہر بار ایک ہی جواب دیا جاتا ہے کہ الزامات بالکل بے بنیاد ہیں۔
انہوں نے کہا کہ پھر سے کہتے ہیں کہ امریکہ کسی بھی ملک کی اندرونی سیاست میں دخل اندازی نہیں کرتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری کی یقین دہانی پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے سماعت کا 3 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت عالیہ نے حکم دیا کہ فواد چودھری آج الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے۔ اپنے حکم میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ فواد چودھری الیکشن کمیشن کی کارروائی کی مصدقہ کاپی جمع کروائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم میں کہا کہ وارنٹ گرفتاری کی معطلی کا آرڈر آج کے بعد ازخود غیر مؤثر ہو جائے گا۔ عدالت عالیہ نے الیکشن کمیشن کو 26 جولائی کے لیے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری کی یقین دہانی پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے سماعت کا 3 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت عالیہ نے حکم دیا کہ فواد چودھری آج الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوں۔ اپنے حکم میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ فواد چودھری الیکشن کمیشن کی کارروائی کی مصدقہ کاپی جمع کرائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم میں کہا کہ وارنٹ گرفتاری کی معطلی کا آرڈر آج کے بعد ازخود غیر مؤثر ہو جائے گا۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ آخری 20 دن رہ گئے ہیں، جو کرنا ہے کر لیں، پھر انہیں موقع ملے یا نہ ملے۔ غربت اور مہنگائی کے مارے لوگ اگر شفاف الیکشن ہوئے تو پولنگ باکس پر 15 مہینے کا سارا ادھار اتار دیں گے۔ ٹویٹر پر شیخ رشید احمد نے اپنے پیغام میں لکھا کہ جے یو آئی کہتی ہے تمام سیٹوں پر الیکشن لڑیں گے، نون لیگ کہتی ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے، پی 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 کہتی ہے کہ اپنے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ ان کا شراسہ بکھرے گا، یہ عوام کے غیظ و غضب کا نشانہ بنیں گے اور ان کے پاس ضمانتیں ضبط کروانے والوں کا جمع غفیر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے آئی ایم ایف کی جن شرائط پر عمل کرنا ہے وہ بہت سخت ہیں اور پاکستانی اکانومی کو نئے مسائل سے دوچار ہونا پڑے گا اور غریب کا مزید سواد ستیہ ناس ہو جائے گا۔ ہمارے دوست ملکوں نے بھی یہی مشورہ دیا کہ اپنے ملک کے اندر کے حالات ٹھیک کریں اور سیاسی و معاشی استحکام لائیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ آخری 20 دن رہ گئے ہیں، جو کرنا ہے کر لیں، پھر انہیں موقع ملے یا نہ ملے۔ غربت اور مہنگائی کے مارے لوگ اگر شفاف الیکشن ہوئے تو پولنگ باکس پر 15 مہینے کا سارا ادھار اتار دیں گے۔ ٹویٹر پر شیخ رشید احمد نے اپنے پیغام میں لکھا کہ جے یو آئی کہتی ہے کہ تمام سیٹوں پر الیکشن لڑیں گے، نون لیگ کہتی ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے، پی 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 کہتی ہے کہ اپنے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ ان کا شراسہ بکھرے گا، یہ عوام کے غیظ و غضب کا نشانہ بنیں گے اور ان کے پاس ضمانتیں ضبط کروانے والوں کا جمع غفیر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے آئی ایم ایف کی جن شرائط پر عمل کرنا ہے وہ بہت سخت ہیں اور پاکستانی اکانومی کو نئے مسائل سے دوچار ہونا پڑے گا۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ رواں سال کے آخر تک ML1 پر کام شروع ہو جائے گا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ سابق حکومت نے ML1 پر کوئی کام نہیں کیا، لاگت $6.5 ارب سے بڑھ کر $10 ارب پر چلی گئی ہے۔ ML1 کے لیے ہم چائنیز کو منانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ برس بارشوں سے بنیادی ڈھانچہ شدید متاثر ہوا ہے، ریلوے ٹریک کو بھی بارشوں سے نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ افسران اور ملازمین نے دن رات کام کر کے ٹریفک حادثہ بحال کیا۔ وزیر ریلوے کا کہنا تھا کہ کوٹلی لاڑکانہ سیکشن پر ریلوے بحال ہو چکی ہے، کوشش ہے کہ ٹرینیں بند ہیں انہیں بحال کیا جائے۔ محدود وسائل اور مشکلات کے باوجود مسافروں کو سہولتیں فراہم کر رہے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق نے مزید کہا کہ ریلوے کی سمت ٹھیک ہو گئی ہے، اب اگلی حکومت کی ذمہ داری ہوگی کہ حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، ریاست کے لیے کام آگے بڑھانا چاہیے۔ سعودی عرب میں خلیج تعاون کونسل اور وسطی ایشیائی ممالک کی سربراہی اجلاس کا آغاز ہو گیا، جس میں دو طرفہ تعلقات اور تعاون کو فروغ دینے سمیت دیگر امور پر گفتگو کی گئی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سربراہی کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ یہ کانفرنس وسطی ایشیا ممالک کے ساتھ
جی سی سی ممالک کے دیرینہ تعلقات کا عملی اظہار ہے۔ وسطی ایشیا اور خلیجی ممالک کے درمیان مشترکہ لائحہ عمل قابل مبارکباد ہے۔ دنیا کو درپیش چیلنجز کا تقاضا ہے کہ مل کر کوششیں کی جائیں۔ وسطی ایشیائی ممالک میں قازقستان، کرغزستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبیکستان کے صدور اجلاس میں شریک تھے، جنہوں نے اجلاس کے انعقاد کو سراہا اور کہا کہ اس سے مشرق وسطیٰ اور سینٹرل ایشیائی ممالک کے درمیان سرمایہ کاری اور تجارت سمیت دیگر اہم امور فروغ پائیں گے۔ اور اب کچھ بات ڈالر کی، تو انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز کاروبار کے دوران انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور کاروبار کے اختتام پر ڈالر 76 پیسے مہنگا ہو کر 283.80 روپے پر بند ہوا ہے۔ آج کاروبار کے آغاز پر انٹر بینک میں ڈالر 45 پیسے مہنگا ہو کر 284 روپے 25 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں گزشتہ روز ڈالر 290 روپے پر برقرار رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز کاروبار کے دوران انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور کاروبار کے اختتام پر ڈالر 76 پیسے مہنگا ہو کر 283 روپے پر بند ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز پر انٹر بینک میں ڈالر 45 پیسے مہنگا ہو کر 284 روپے 25 پیسے کا ہو گیا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں گزشتہ روز ڈالر 290 روپے پر برقرار رہا۔ اور اب کچھ بات موسم کی صورتحال کی، تو پنجاب کے دوسرے شہروں کی طرح لاہور میں بھی مونسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں اب تک زیادہ سے زیادہ 90 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے دریائے راوی اور چناب میں طغیانی کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ہوائیں چلنے کے باوجود شہر میں شدید حبس برقرار رہا۔ موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقے اور سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا رواں سلسلہ 22 جولائی تک جاری رہے گا۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران مزید بارش ہونے کا امکان ہے۔ پی جی ایم اے کے مطابق دریائے اج سے دریائے راوی میں 18,000 کیوسک پانی کی ترسیل ہوئی ہے۔ دریائے توا کے مقام سے 15,000 کیوسک پانی دریائے چناب میں شامل ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں مونسون بارشوں کی نئی پیش گوئی کر دی گئی ہے۔ شہر قائد میں آج سے اتوار تک کبھی ہلکی اور کبھی تیز بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں مونسون کے دوسرے سپیل کی پیش گوئی کر دی ہے۔ مونسون ہوائیں کا رات سے مشرق سندھ میں داخل ہو گئی تھی۔ آج جمعرات سے 23 جولائی تک وقفے وقفے سے کراچی میں بارش کا بھی امکان ہے۔ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ ہوں گی اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی میں مونسون بارشوں سے نقصانات کا جائزہ لیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی آمد متوقع ہوئی۔ متعلقہ اداروں نے نالہ لئی سے ہونے والے نقصانات سے بچنے کے لیے کارروائیاں مزید تیز کر دی ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے ایم اے راج سے۔ جی راج، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، برسات کی آمد کے ساتھ ساتھ ہی این ڈی ایم اے نے مونسون بارشوں کے حوالے سے ہائی الرٹ جاری کر دیا تھا۔ مونسون بارشوں کا جو سلسلہ تھا وہ 19 جولائی سے 23 جولائی تک بتایا گیا تھا۔ اس حوالے سے این ڈی ایم اے نے جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو ہائی الرٹ جاری کرتے ہوئے ہدایت کی تھی کہ وہ جو مونسون کا جو سلسلہ شروع ہونے والا اس سے ہونے والے ممکنہ جو خطرات ہیں اور جو ہونے والا نقصان ہے اس سے بچا جا سکے۔ اس حوالے سے ہدایات بھی جاری کی تھی اور آگاہی مہم کا جو سلسلہ تھا وہ بھی جاری ہو چکا تھا۔ اور اس وقت میں موجود ہوں گوال منڈی کے اوپر جو نالہ لئی کا پل ہے وہاں پر موجود ہوں، اور میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو نالہ لئی ہے اس کی جو گہرائی ہے اور اس کے دونوں جو اطراف ہیں وہاں پر جو آبادی ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور سامنے کی طرف دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پراپر جو مارکیٹ ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ اور اس وقت نالہ لئی کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کام ہے
وہ جاری ہے. اس میں جو اس کی صفائی ہے وہ بھی کی جا سکتی ہے. جو نالا لئی کا جو پل ہے اس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ متعلقہ جو محکمے ہیں وہ ہائی الرٹ ہیں. یہاں پر ریسکیو 1122 کا عملہ موجود ہے, ایمبولینسز موجود ہیں. اس کے علاوہ جو واسا ہے اس کا عملہ موجود ہے, اور اس کے ساتھ ہی جو ٹریفک پولیس ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے. اس کے علاوہ جو سول ڈیفنس کے اہلکار ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں, اور جو اس کے نتیجے میں ہونے والے جو ممکنہ خطرات ہیں ان کے ساتھ نپٹنے کے لیے ہائی الرٹ ہیں. اس کے ساتھ ہی جو گزشتہ روز جو شدید بارش ہوئی اس سے کافی نقصان ہوا. جو پانی تھا وہ لوگوں کے گھروں میں چلا گیا. یہاں پر جو نالا لئی ہے اس کے دونوں اطراف جو تجاوزات کی وجہ سے یہاں پر مارکیٹیں اور گھر بھی بنے ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پانی ہے وہ گھروں میں بھی چلا جاتا ہے. اس کی وجہ سے جو پانی میں جو رکاوٹ پیدا ہوتی ہے اس رکاوٹ کی وجہ سے جو پانی ہے وہ پھر اپنا راستہ نکالنے کے لیے گھروں اور جو یہاں پر موجود مارکیٹ ہے وہاں ان میں داخل ہو جاتا ہے. اور جو برسات کا موسم اور جو مونسون ہے یہ ہر سال اس کا جو سلسلہ آتا ہے, لیکن اس کے اوپر خاطر خواہ کوئی ایسا کام نہیں کیا گیا جس سے جو ہونے والے جو نقصانات ہیں ان سے بچا جا سکے. حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر پراپر طریقے سے ایک لائے عمل طے کیا جائے تاکہ ہر سال ہونے والے جو نقصانات ہیں ان سے بچا جائے. یہاں پر جو دیگر محکمے ہیں وہ ہائی الرٹ ہیں, اور آج یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ممکنہ طور پر جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں ان کی بھی یہاں پر آمد متوقع ہے. جی رخ کریں ایبٹ آباد کا, جہاں بارشوں کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے. مرکزی شاہراہ ریشم, سپلائی منڈیاں, شیخ البانڈی سمیت دیگر سڑکیں بھی تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں. سیاحوں کی بڑی تعداد نے نتھیا گلی سمیت دیگر خوبصورت مقامات کا رخ کر لیا. اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے عبید الرحمان سلیمانی سے. جی سلیمانی, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں ایبٹ آباد میں, جہاں پر بران رحمت کا سلسلہ وقفے وقفے کے ساتھ جاری ہے. اس وقت ایبٹ آباد میں جو سڑکیں ہیں, ایوب میڈیکل کمپلیکس, منڈیاں, سپلائی, جنگی اور اسی طرح سربن چوک, لنک روڈ ایبٹ آباد اور شیخ البانڈی کی جو سڑکیں ہیں وہ تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں. ٹریفک جگہ جگہ پر جیم ہے. وجہ یہی ہے کہ سڑکوں کے اوپر پانی آ گیا ہے. اسی طرح بات کی جائے اگر سربن چوک فلائی اوور کی, تو وہاں پر NHA کی جانب سے جو پل بنایا گیا تھا, نکاسی آب کا نظام بہتر نہ ہونے کی وجہ سے جو گزشتہ روزی بارش ہوئی اس وقت بھی عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور آج بھی اسی طرح جب پانی زیادہ ہوا تو محکمہ NHA کی جانب سے جو دیوار تعمیر کی گئی تھی وہ دیوار بھی گر گئی. اور اسی طرح اب جو ٹریفک کی صورتحال ہے وہ کچھ حد تک تو بہتر ہوئی ہے, لیکن محکمہ TMA کی غفلت سے, کنٹونمنٹ بورڈ ایبٹ آباد کی غفلت سے تجاوزات ہیں, اور اس وقت سڑکیں جو ہیں تالاب کا منظر اسی وجہ سے پیش کر رہی ہیں. اسی طرح اگر بات کی جائے سیاحوں کی, تو سیاحوں کی بڑی تعداد نے اس وقت نتھیا گلی, ایوبیہ, ٹھنڈیانی, دیسال, پنڈ گلی, شیروان, نیچم بیری, چمٹی, کنگرپائی, کنگربالا اور اسی طرح دیگر مختلف خوبصورت علاقوں کا رخ کر لیا ہے. سیاحوں کی بڑی تعداد اس وقت انجوائے کرنے کے لیے رواں دواں ہے. جی محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ مزید چند روز بھی بارش کی پیشگوئی کر رہے. صدر بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد ڈاکٹر حسال حمود العتیبی نے وفاقی وزیر برائے تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت رانا تنویر حسین سے ملاقات کی. ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور بشمول معیاری تعلیم کے فروغ کے اقدامات اور معاشرے کی تعمیر میں یونیورسٹیوں کے کردار پر تبادلہ خیال کیا گیا. رپورٹ کریں گی سونیا ملک. قومی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد ڈاکٹر حسال حمود الطیبی نے وفاقی وزیر برائے تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت رانا تنویر حسین سے ملاقات کی. ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور بشمول معیاری تعلیم کے فروغ کے اقدامات اور معاشرے کی تعمیر میں یونیورسٹیوں کے کردار پر تبادلہ خیال کیا. وفاقی وزیر نے خواہش ظاہر کی کہ یونیورسٹی میں شریعہ و قانون اور عربی کی 2 بین الاقوامی شہرت یافتہ کلیات ہیں جو عربی دنیا میں ملازمت کے متلاشی پاکستانیوں کی مدد کر سکتی ہیں. یونیورسٹی کے صدر نے کہا کہ یونیورسٹی کو اس سلسلے میں ریفریشر لیگل کورسز متعارف کروا کر خوشی ہوگی اور وہ اپنی بین الاقوامی سطح کی عربی فیکلٹی کے ذریعے باقی یونیورسٹیوں کے ساتھ ملک بھر میں اپنی 2 طرفہ تعلقات کو وسعت دینے کی خواہش مند ہوگی جس سے عربی زبان کی ترویج میں مدد ملے گی.
राना तनवीर हुसैन ने मुआशरे की तामीर और खिदमात में यूनिवर्सिटी के किरदार को सहराते हुए यूनिवर्सिटी को हर मुमकिन तावन का यकीन दिलाया। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के सदर ने विफाकी वजीर को सऊदी हुकूमत की तरफ से फराहम करदा फंड से जदीद तर्ज अकेडमिक ब्लॉक की इफ्तिताह की दावत दी। सदर जामिया ने वजीर तालीम को यूनिवर्सिटी के विजन, मुस्तकबिल के मंसूबों और तालीमी बेहतरी के हिकमत अमली से भी आगाह किया। प्रोडक्शन टीम के साथ सोनी मलिक, कोहिनूर न्यूज, इस्लामाबाद। अटक पुलिस की जानिब से 10 मुहर्रमुल हराम तक के लिए सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया गया। जिला भर में 754 मजालिस और 145 जुलूसों का इनेकाद किया जाएगा। अटक पुलिस की जानिब से 2500 से ज्यादा पुलिस अफसरान मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी पर तैनात किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक डॉक्टर सरदार रियाज उल खान की हिदायत पर अटक पुलिस ने सिक्योरिटी प्लान जारी किया, जिसके मुताबिक 181 ए कैटेगरी, 30 बी कैटेगरी जबकि 543 सी कैटेगरी के मजालिस शामिल हैं। इसके अलावा जिला भर में 145 जुलूस मुनक्किद होंगे, जिसमें 28 ए कैटेगरी, 25 बी कैटेगरी और 92 सी कैटेगरी के जुलूस शामिल हैं। अटक पुलिस की जानिब से जिले में मुनक्किद होने वाले मजालिस और जुलूसों में 2500 से ज्यादा पुलिस अफसरान सिक्योरिटी पर तैनात किए जाएंगे। इस मौका पर डीपीओ अटक डॉक्टर सरदार रियाज उल खान का कहना था कि तमाम जुलूसों और मजालिस को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फ्राहम की जाएगी। सिक्योरिटी के मुतालिक किसी किस्म की कोताही को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। किसी अमन दुश्मन को अमन की राह में रुकावट डालने नहीं दिया जाएगा। जुलूसों के रूट्स पर कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए पुलिस लाइन्स अटक में पुलिस की भारी नफरी को स्टैंड 2 भी रखा जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोग जानते हैं कि कल से मुहर्रम उल हराम का आगाज़ हो रहा है और अटक पुलिस ने मुहर्रम के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया है। मैं आपको बताता चलूँ कि अटक शहर में पहली से 10 मुहर्रम तक तकरीबन 150 जुलूस और 750 के करीब मजालिस का इनकाद होगा और हसासियत की बुनियाद पर हमने इसको ए, बी और सी कैटेगरी में तकसीम किया है। इसमें हमारी स्नैप चेकिंग भी जारी रहेगी, सर्च ऑपरेशंस भी जारी रहेंगे। पुलिस के तकरीबन 2500 जवान और अफसरान इस सिक्योरिटी ड्यूटी में अपनी खिदमत सर अंजाम देंगे। आप लोगों से इल्तमास है कि पुलिस के साथ मिलकर अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए पुलिस के साथ सियालकोट में डिप्टी कमिश्नर अदनान महमूद अवान का नाला डीक का दौरा, सैलाबी रैली का जायजा लिया। नाला डीक में तुगयानी से पसरूर के करीब रोड शगाफ पड़ गया। डिप्टी कमिश्नर ने रेस्क्यू और रिलीफ टीम के हमरा सूरत हाल का मुआयना किया और असिस्टेंट कमिश्नर पसरूर कमर मंच को रिलीफ के काम की निगरानी की हिदायत की। उन्होंने कहा कि रेस्क्यू और रिलीफ के कामों में ताखीर और गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मीरपुर खास में कपास की नई फसल मार्केट में आने के बाद कॉटन फैक्ट्री माफिया ने गरीब काश्तकारों को लूटना शुरू कर दिया। सरकारी निर्ख 8,500 को नजरअंदाज करते हुए मजबूर काश्तकारों से कम रेट्स पर खरीदारी करने लगे। मीरपुर खास के नवाही इलाकों में 7 से 7,500 के हिसाब से कपास खरीदी जा रही है। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे अब्दुल गफार लगारी से। जी अब्दुल गफार, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? वक्त मौजूद हूँ मीरपुर खास के इलाके लगारी पेटी के ऊपर, जहाँ मैं आपको बताता चलूँ जो इस वक्त जो कपास का रेट है तकरीबन 7,000 रुपये चल रहा है। इसके अलावा मैं आपको बता डीसी मीरपुर खास जैन आबिदीन की तरफ से जो सरकारी कपास का रेट है 8,500 रुपये निकाला गया, लेकिन उस पर अभी तक अमल नहीं हुआ है। मैं आपको बताता चलूँ मीरपुर खास की जो तहसील शुजाबाद, डिगड़ी, गुड़ गुलाम मोहम्मद, नौकोट, झुड्डो, सिंदड़ी और तालका हुसैन बख्श जो तहसील है उनके भी ऐसी और मुख्तार खान ने जो कपास का जो रेट है 8,500 रुपये लेटर तो निकाले हैं, लेकिन उसके ऊपर अभी तक अमल नहीं हुआ है। जब हमारी काश्तकारों जिम्मेदारों हरों से बात हुई, इनका यही कहना था जो इस वक्त जो कपास का जो रेट है वो 7,000 रुपये चल रहा है। इनका यही कहना था जो खाद की बोरी है वो तकरीबन 10,000 रुपये से ऊपर है। उनका यही कहना था जो ट्रैक्टर ट्राली की जो खेड़ी वगैरह है और उसके अलावा डीजल के जो खर्चे वो बहुत ज्यादा होते हैं। इनका यही कहना था जो मीरपुर खास का जो अगला साल जो गुजर चुका है वो भी सैलाब की जिद में ये कपास वगैरह आ चुकी थी। इनका यही काश्तकारों का यही कहना था इस वक्त जो कपास का रेट है हमको बिल्कुल कम दिया जाए। उन्होंने वफा की हुकूमत और सिंध हुकूमत से और जिला मीरपुर खास की इंसान से यही मुतालबा किया है जो कपास का जो रेट है 8,500 वो हमको दिया जाए। और जिम्मेदार काश्तकारों का जो कहना था हमारे जो मायूसी जो हमको जो रेट देकर जो 7,000 रुपये जो मायूसी छाई हुई है वो हमारी मायूसी खत्म की जाए। जी
मुहर्रम उल हराम की आमद पर इंतजामिया की जानिब से इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा कि दफा 144 का निफाज अगले 2 महीनों तक होगा। मजीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे तैमूर यूसुफ सई से। जी तैमूर, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास? जी, कोहिनूर न्यूज चैनल की जानिब से तमाम मुसलमानों को नया इस्लामी साल मुबारक हो। और इस नए इस्लामी साल की शुरुआत भी एक ऐसे बाबरकत महीने से होती है जिसको आप मुहर्रम उल हराम के नाम से जानते हैं। जी हाँ, रमजान के बाद मुहर्रम उल हराम को सबसे ज्यादा फजीलत हासिल है। और इस महीने के एहतराम में जो है कैपिटल के साथ साथ बाकी सूबों की भी अगर मैं बात करूं तो वहाँ पे भी कुछ हुकूमत की जानिब से पाबंदी आयद कर दी गई है। और कैपिटल में भी डिप्टी कमिश्नर ने कल बाकायदा तौर पे दफा 144 नाफिज कर दी गई है। और इस नोटिफिकेशन का इतलाक कल से लेकर अगले 2 महीनों तक होगा। और जो भी इसकी खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ दफा 144 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था कि पब्लिक गैदरिंग्स मतलब के 4-5 बंदे जहाँ पे भी खड़े होंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। पब्लिक गैदरिंग्स बिल्कुल ममनू है। इसके अलावा सियासी जो जलसे जुलूस है इस पे भी पाबंदी आयद कर दी गई है। डबल सवारी पे पाबंदी आयद कर दी गई है। और यहाँ तक कि रेड जोन में सिंगल बंदा भी मोटरसाइकिल पे नहीं जा सकता। इस पे भी 1 मुहर्रम से 12 मुहर्रम उल हराम तक पाबंदी आयद कर दी गई है। और पूरे शहर में जो है एम्पलीफायर्स, लाउड स्पीकर्स के इस्तेमाल पे भी पाबंदी है कि मुहर्रम उल हराम के एहतराम में कोई बंदा जो है इसकी खिलाफ वर्जी ना करे। बैनुल-अक़वामी शनाख्त का हामिल शेख सैद पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल इंस्टीट्यूट शदीद माली बदहाली का शिकार हो गया है। मुलाजमीन ताहाल तनख्वाहों से महरूम होने लगे। इदारा तबाही के दहाने पर पहुंच गया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद अदनान की इस रिपोर्ट में। शेख ज़ैद पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल इंस्टीट्यूट लाहौर, जिसका शुमार वतन अजीज़ के सफ़े अव्वल के तिबी इदारों में होता है और इसकी बैनुल अक़वामी शनाख्त ही अब तबाह बर्बाद हो चुका है। शदीद माली और बद इंतज़ामी का शिकार है। मुलाजमीन तनख्वाहों से महरूम है। मुलाजमीन की एक खातरख्वाह तादाद को हेल्थ अलाउंस HPA नहीं दिया जा रहा, जो कि इनका कानूनी हक है। हुकूमती अहकामात और पॉलिसी के बावजूद असद राज कई सालों से डेली वेजेस मुलाजमीन को रेगुलर नहीं किया गया, जो कि सरासर जुर्म और नाइंसाफ़ी है। मुलाजमीन की अपग्रेडेशन स्ट्रक्चर के हवाले से इम्तियाजी सलूक बढ़ता जा रहा है और कसीर तादाद एहसास महरूमी का शिकार है। अस्पताल का AC सिस्टम नाकारा हो चुका है। मरीज गर्मी से बलबला रहे हैं। तकरीबन 100 के करीब प्राइवेट कमरे अरसा दराज से खाली पड़े हैं, जो कि अस्पताल। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि दहशत गर्दी के खदशात के पेश नजर CTD की बड़ी कार्रवाई हुई। तर्जुमान CTD के मुताबिक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 4 दहशतगर्द गिरफ्तार हुए। रावलपिंडी से गिरफ्तार दहशतगर्दों का ताल्लुक दाइश TTP से है। दहशतगर्द रावलपिंडी में खतरनाक मंसूबाबंदी कर रहे थे। दहशतगर्दों से बारूदी मवाद, डिटोनेटर, हिफाजती फ्यूज और नकदी बरामद कर ली गई, जबकि दहशतगर्दों की शनाख्त अजमल अमीन, फिरोज, हामिद बशीर और अवैश शाह के नाम से हुई है। दहशतगर्दों के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश का अमल जारी है। इसी तरह रवा हफ्ते 395 बॉम्बिंग ऑपरेशंस के दौरान 108 मुश्तबा अफराद गिरफ्तार किए गए। दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरअज़म है। अफसरान CTD का कहना था कि शहरियों की जानो माल की इज्जत करना हमारा अव्वलीन फर्ज है और मुल्क से नासूरों का खात्मा करके ही दम लेंगे। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। कैनन स्नोफॉल रूम कूलर ठंड पाले। कैनन होम अप्लायंसेस चले साल हसाल, कारकर्दगी बेमिसाल। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। आज के पहले कॉलर हैं, शामिल करते हैं प्रोग्राम में। जी, मैं अली अहमद बात कर रहा हूँ मीरपुर आजाद कश्मीर से। जी, जोड़ों में बहुत दर्द होता है। नमाज फजर के बाद एक तस्बीह जो है सुब्हानअल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानअल्लाहल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह, ये पढ़िए। मेरा शौहर जो है ना, उन्होंने पहले मकान लिया तो अपने छोटे भाई के नाम करवा दिया। या रज़ाक़, इसका ला तादाद मरतबा इसे पढ़ें, चलते फिरते उठते बैठते इसका विर्द करें। जी अमजद साहब सुनाइएगा। जूते बनाता हूँ, जूते 6-7 साल से बना रहा हूँ। अभी तो ये 2 साल हो गए हैं, तो पीछे जा रहा हूँ। हर नमाज के बाद एक तस्बीह अगर पढ़ सकते हैं तो पढ़ लें, या लतीफ़ होगी। जी, मैं बीमार भी रहा।
ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی 40 کارکن شاہدہ جبی حقیقی معنوں میں صنف آہن ثابت ہوئی ہیں. پیپلز پارٹی کے 7 دہائیوں کے ساتھ وابستہ شاہدہ نے اپنے بھائی کی شہادت سمیت دودھ پیتی بچی کے ساتھ قید و بند بھی برداشت کی. کڑے سے کڑا امتحان بھی انہیں پیپلز پارٹی سے دور نہ کر سکا. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے رانا عرفان حیدر کی اس خصوصی رپورٹ میں. یوں تو سیاسی روایتوں میں کسی بھی خاتون سیاسی کارکن کو صنف آہن بڑی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان کی سیاسی تاریخ کی حقیقی صنف آہن پیپلز پارٹی کی جعلی کارکن شاہدہ جبی کے علاوہ کسی کو نہیں کہا جا سکتا، جنہوں نے ضیاء کی آمریت میں اپنا اکلوتا بھائی قربان کیا، اپنی دودھ پیتی بچی کے ساتھ پاکستان کی کئی جیلوں میں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی، اور آج بھی بھٹو کے نظریے کے ساتھ کھڑی یہ ثابت کر رہی ہے کہ کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جس دن سے بنی ہے اور آج تک جو اس کا ورک ہے وہ عوام کو باشعور کرنے کا تھا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی 1968-1969 کو جو ایوبی آمریت کے خلاف ایک تحریک چل رہی تھی، اس تحریک کی کوکھ سے اس پارٹی نے جنم لیا تھا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت بھی جتنی اس کی ضرورت تھی، آج پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو کی محنت کشوں کے لیے، مزدوروں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، خواتین کے لیے، ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والوں کے لیے آج پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے. آصف علی زرداری صاحب اور ان کے جو ہمارے چیئرمین ہیں وہ پاکستان کا درخشاں ستارہ ہیں، اور وہی یہاں سے غربت، مہنگائی، دہشت گردی اور IMF کے چنگل سے پاکستان کی عوام کو چھٹکارا دلا سکتے ہیں، اور یہاں کے عوام کو تعلیم دلوا سکتے ہیں. اور اس وقت بھی انہوں نے جب سے وزیر خارجہ بنے ہیں انہوں نے پاکستان کے باہر جا کے پاکستان کی صورتحال سے جو آگاہی دی ہے، اس آگاہی کی وجہ سے آج پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ IMF کے چنگل سے چھٹکارا حاصل کر رہی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب نے لاہور میں جو سرمایہ داروں سے اور ان سے آئیکون سے، سرمایہ کے آئیکونوں سے بات کی ہے، اور انہوں نے کہا پہلے عوام کو امیر کرو اور پھر ان سے ٹیکس لو. اسی طرح انہوں نے بلوچستان میں کہا ہے کہ ہم یہاں پر جو کپاس اچھی بنتی ہے ہم اس سے یہاں کے لوگوں کو مستفید کریں گے اور IMF سے چھٹکارا حاصل کریں گے. ان کی انہی قربانیوں اور چٹان عزم و حوصلہ کی بدولت بی بی شہید سے لے کر سابق صدر آصف علی زرداری اور وزیر خارجہ پاکستان بلاول بھٹو زرداری سمیت پیپلز پارٹی کا بچہ اور معتبر سیاسی حلقوں میں انہیں بھرپور عزت و احترام سے نوازا جاتا ہے، اور پاکستان کی سیاسی تاریخ ہمیشہ حقیقی صنف آہن کے لیے شاہدہ جبی کے نام سے ہی رقم ہوگی. کیمرہ مین چاند کے ساتھ رانا عرفان حیدر، کوہ نور نیوز. لاہور پولیس نے محرم الحرام کے دوران قیام امن کے لیے مربوط سیکیورٹی پلان تشکیل دے دیا ہے. سربراہ لاہور پولیس بلال صدیق میانہ کا کہنا ہے کہ مجالس جلوسوں کی فول پروف سیکیورٹی یقینی بنائی جائے گی. لاہور پولیس کے افسران اہلکار محرم الحرام کے پرامن انعقاد کے سلسلے میں سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور پولیس نے محرم الحرام کے دوران قیام امن کے لیے مربوط سیکیورٹی پلان تشکیل دے دیا ہے. سربراہ لاہور پولیس بلال صدیق میانہ کا کہنا ہے کہ مجالس جلوسوں کی فول پروف سیکیورٹی یقینی بنائی جائے گی. لاہور پولیس کے افسران اہلکار محرم الحرام کے پرامن انعقاد کے سلسلے میں سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود اپنے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے. جی وسیم، بتائیے گا محرم الحرام کے سلسلے میں کس طرح کے سیکیورٹی پلان کو مد نظر رکھا گیا ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت IG پنجاب کے دفتر میں موجود ہوں، جہاں پر IG پنجاب سے میری ملاقات ہوئی ہے. باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ صوبہ بھر میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کی جائے گی، اور لاہور سمیت صوبہ بھر میں 101 عزاداری جلوس، 3500 مجالس منعقد ہو رہی ہیں. اسی پر 14 ایک کیٹیگری کے عزاداری جلوس جبکہ 321 ایک کیٹیگری کی مجالس بھی شامل ہیں. صوبائی دارالحکومت کی بات کی جائے تو جس میں آج 403 مجالس منعقد ہو رہی ہے اور 10 عزاداری جلوس برآمد ہوں گے. کیٹیگری A کی بات کریں تو 46 مجالس جو ہے وہ اس میں شامل ہیں. صبح بھر میں محرم الحرام کے دوران سیکیورٹی کے لیے 2 لاکھ سے زائد پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ IG پنجاب کا کہنا تھا کہ
पुलिस तमाम अजला में आज़ादारी जुलूसों और मजालिस के फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम को यकीनी बना रही है। इसी पर शहर भर की मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। जबकि लाहौर की बात की जाए तो शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर 402 मजालिस जबकि 10 जुलूस बरामद होंगे। सिटी डिवीजन की बात की जाए तो 7, जबकि कैंट डिवीजन में जो है वो 101 जो है वो जुलूस बरामद होंगे। सिटी डिवीजन में 96, कैंट में 56, सिविल लाइन में 41, इकबाल टाउन में 82 और सदर डिवीजन में 65 जुलूस बरामद होंगे। जबकि 62 मजालिस मुनक्किद की जाएंगी। शुरका मजालिस और जुलूसों को वॉक थ्रू गेट, मेटल डिटेक्टर, जिस्मानी तलाशी के बाद अंदर जाने की इजाजत होगी। और इसी तरह से हसास मुकामात पर आर्जी नाकों समेत गश्त के मौसर निजाम को यकीनी बनाया जा रहा है। इसी तरह से पुलिस अमन और अमान की फिजा बरकरार रखने के लिए पुरअज़म है। लाउड स्पीकर एक्ट पर अमल दरामद को हर कीमत पर जो है वो यकीनी बनाया जाएगा और मजालिस जुलूसों के रूट्स और आगाज अख्ताम के अवकात कारपाबंदी को यकीनी बनाया जाएगा। जी ठीक है वसीम, आप अपडेट कर रहे थे कि इस हवाले से कि जुलूसों की फूल प्रूफ सिक्योरिटी को आईजी पंजाब की जानिब से भी यकीनी बनाया जाएगा। बहुत शुक्रिया, हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कमिश्नर लाहौर और डीजी एलडीए मोहम्मद अली रंधावा का समनाबाद अंडरपास का दौरा है। चीफ इंजीनियर इसरार सईद और प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने मौका पर ब्रीफिंग दी कि बारिश के फौरी बाद काम का दोबारा आगाज कर दिया गया। समनाबाद अंडरपास की तरफ में काम दिन रात जारी है। कमिश्नर और डीजी एलडीए ने गुज़िश्ता 24 घंटों की कारकर्दगी का जायजा लिया। कमिश्नर लाहौर ने अंडरपास से गुलशन रावी की जानिब अमल और सर्विस रोड की कारपेटिंग का जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ने हिदायत की कि अंडरपास पर बिला तातुल काम जारी रखा जाएगा। तमाम तर वसाइल इस्तेमाल किए जाएंगे। कमिश्नर और डीजी एलडीए की हिदायत पर काउंटर में रेवेन्यू, एलडीए और मुतल्लिका महकमों का स्टाफ मौजूद रहेगा। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना था कि मुतासरीन कायम करदा 1 विंडो काउंटर पर तशरीफ लाएं और अपनी अदायगी हासिल करें। इस मौका पर एमडी वासा गुफरान अहमद, प्रोजेक्ट डायरेक्टर, नेस्पोक इंजीनियर्स और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। जिना अस्पताल लाहौर में अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल और हेल्थ सपोर्ट स्टाफ जेर इंतजाम स्वीडन हुकूमत के खिलाफ कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ रैली निकाली गई, जिसमें एमएस जिना अस्पताल डॉक्टर याहिया सुल्तान, मरकजी चेयरमैन मलिक मुनीर, सदर जिना अस्पताल साजिद उमर, जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद इदरीस, सदर सुप्रीम कोर्ट काउंसिल मोहम्मद अमजद कमर और कसीर तादाद में अस्पताल के मुलाजमीन ने शिरकत की। रैली में स्वीडन हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। दूसरी जानिब लाहौर रिटेलर्स एसोसिएशन का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास सदर मियां मुबशिर सईद, समाजी रहनुमा मियां नईम की जेर सदारत हुआ, जिसमें लाहौर भर के प्रॉपर्टी डीलर्स ने शिरकत की। इजलास में स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ पुरजोर एहतजाज किया गया। कहा कि हमारा विफाकी हुकूमत से कोई मुतालबा है कि स्वीडन के साथ सिफारती ताल्लुकात को कुरान पाक की बेहुरमती करने वाले को सजा से मशरूत करे। इस मौका पर हाज़रीन की जानिब से आइंदा हर सतह पर कुरान पाक की बेहुरमती के हवाले से होने वाले एहतजाज में शरीक होने का ऐलान किया गया। दूसरी जानिब लाहौर में ज़िला इंतजामिया की जानिब से मुहर्रम उल हराम के लिए इंतजामात का आगाज कर दिया गया है। डीसी लाहौर राफिया हैदर के मुख्तलिफ महकामात के दौरे किए गए हैं। सिक्योरिटी, सफाई, पेशवर के कामों को यकीनी बनाया जा रहा है। मजीद इस हवाले से आगाह करेंगे लाहौर से हमारे नुमाइंदे जुनेद अशरफ, जो इस वक्त डीसी लाहौर राफिया हैदर के साथ मौजूद हैं। जी जुनेद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि लाहौर भर में जो है मुहर्रमुल हराम के हवाले से तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है और मुहर्रमुल हराम के हवाले से आपको बताते चले लाहौर के मुख्तलिफ मकामात में, चाहे अंदरून शहर हो, इस्लामपुरा हो, लाहौर के बेशतर मकामात में जो है मजालिस का भी इनकाद किया गया और दूसरी जानिब जो है जुलूसों का भी जो है इंतजाम किए जाते हैं। इस हवाले से जो ज़िला इंतजामिया की जानिब से खास हदायत जारी की जाती हैं। इस वक्त डिप्टी कमिश्नर लाहौर हैं जो यहाँ पर दौरा भी कर रही हैं, इंतजाम को मैनेज भी कर रही हैं, उनसे हम बात करेंगे। जी मैम, क्या कहेंगी, किस तरह के इंतजाम किए जा रहे हैं इस बार और मुहर्रमुल हराम के लिए शहरियों को क्या फैसिलिटेशन दी जा रही है? जी ये देखें कि ये कलेक्टिव एफर्ट होता है, इसमें सारे इदारे हमारे यहाँ पे मौजूद है। पुलिस की तरफ से जो है सिक्योरिटी भरपूर तरीके से प्रोवाइड हो रही है। साथ साथ जो उन 7, 8, 9, 10 के जो हमारे जुलूस और मजालिस हैं उनके लिए स्पेसिफिकली जो काम किया जाता है हमारी MCL की तरफ से, वासा, लेस्को, SNGPL, सारे के सारे इदारे, हमारे रेस्क्यू, हेल्थ,
उनको हम लोग प्रोसेशन की रूट्स के ऊपर अभी प्लेसन करवा रहे हैं ताकि जो है मौके की मुनासिबत से जो इंस्ट्रक्शंस देनी चाहिए वो हो रही हैं, और इंशाल्लाह हमारी भरपूर कोशिश है कि बेहतरीन इंतजाम किए जाए और प्रॉपर तरीके से जो सिक्योरिटी कवर है वो भी फराहम हो। मैम कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गया जुलूसों को, मजालिस को, और उन सब के लिए अलग अलग सिक्योरिटी प्लान तश्कील दिया गया क्या? जी, इसके अंदर 3 कैटेगरीज डिफाइन होती हैं, A, B और C, और टोटल जो हमारे 650 प्रोसेशंस हैं उनको डिवाइड अप करके उसके हिसाब से सिक्योरिटी प्लान जो है वो मुरतब किया जाता है। साथ ही साथ इसी तरह मजालिस है हमारे 5000 से ज़ायद, जिनको कैटेगरी A, B, C में डाइवर्ट करके उनको जो है पुलिस उसके हिसाब से सिक्योरिटी प्लान और जो बाकी पैराफर्नैलिया वो प्लेसन करता है। जी बिल्कुल, सिक्योरिटी के लिए जो है ख़ास इंतजाम किए गए हैं और मुख्तलिफ पुलिस अफसरान जो SP सिटी हैं वो भी इधर मौजूद हैं, मौका पर मौजूद हैं, और DC लाहौर राफिया इधर अभी जो है फील्ड में जायज़ा ले रहे हैं और लाहौर के मुख्तलिफ मकामात में दौरा किया जा रहा है और चेक किया जा रहा है कहीं पर भी किसी किस्म का भी जो है सिक्योरिटी लैप्स ना रहे, और भरपूर ज़िले इंतजामिया की जानिब से जो है मुख्तलिफ महकमों के ताबन से जो है भरपूर कोशिश की जा रही है कि तमाम शहरियों के साथ मुहर्रमुल हराम के मजालिस के इनकाद के लिए, जुलूसों के इनकाद के लिए पूरे तरीके से जो है फैसिलिटेट किया जाए। कोहिनूर न्यूज की खबर पर एक्शन लिया गया। MD वासा गुफरान अहमद के अहकामात पर जूनियर पंप ऑपरेटर आतिफ इश्तियाक को मुअत्तल कर दिया गया। एडमन डायरेक्टोरेट ने ऑर्डर जारी कर दिए। आतिफ इश्तियाक के खिलाफ करप्शन की मुतादिद इंक्वायरियां जेर समात है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद अपने नुमाइंदे कामरान अली से। जी कामरान, बताइएगा किस तरह की मुतादिद कार्रवाइयां जेर समात आई हैं? जी, ये कोहिनूर न्यूज के खबर पर जो है वो कोहिनूर न्यूज ने निशानदेही की थी कि जूनियर पंप ऑपरेटर आतिफ इश्तियाक की शहरियों से रिश्वत वसूली जो थी वो जारी थी, जिस पर MD वासा गुफरान अहमद ने सख्त एक्शन लेते हुए आतिफ शकील को मुअत्तल कर दिया है। डायरेक्टर एडमिन वासा मोहम्मद इरफान ने मुअत्तली के आर्डर जारी करने के अहकाम जारी किए हैं। आतिफ शकील के खिलाफ मुतअद्दिद करप्शन की इंक्वायरियां जारी हैं। जराये के मुताबिक आतिफ शकील पर शहरी से 85,000 रुपए रिश्वत वसूली साबित हो चुकी है, जिसकी बिना पर इनकी टर्मिनेशन होने का भी खदशा है। डायरेक्टर एडमिन मोहम्मद इरफान का कहना है कि करप्ट मुलाजमीन की वासा में कोई जगह नहीं, करप्ट अनासर के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयां इसी तरह जारी रहेंगी। जी ठीक है, कामरान अली हमें तमाम तर तफसीलात से अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब सेंट्रल पुलिस ऑफिस में पंजाब पुलिस और सोसाइटी फॉर आर्डियोलॉजिकल एंड डेवलपमेंटल एलिमेंट्स के दरमियान मुआहदा हुआ। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और सदर सोसाइटी फॉर आर्डियोलॉजिकल एंड डेवलपमेंटल एलिमिनेटेड डॉक्टर अफजल आलम ने MOU पर दस्तखत किए। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक दोनों इदारे मिलकर पुलिस मुलाजमीन की कुव्वत समात और गोयाई से मुतासरा बच्चों को इलाज मुआवजे की जदीद सहूलियात फ्राहम करेंगे। IG पंजाब ने बताया कि पुलिस मुलाजमीन के कुव्वत समात और गोयाई से मुतासरा स्पेशल बच्चों के इलाज मुआवजे के लिए फोकल पर्सन्स मुकर्रर किए जाएंगे। सोसाइटी पुलिस मुलाजमीन के बच्चों को फ्री और रियायती स्पीच लैंग्वेज थेरापी सर्विसेज कुव्वत समात से मुतासरा बच्चों को जदीद आलात फ्राहम करेगी और मुतासरा बच्चों के बहाली सेंटर्स के क्याम में मुआवनत फ्राहम करेगी। पुलिस लाइन्स किला गुजर सिंह के अस्पताल में फ्री न्यूनाइटल हियरिंग स्क्रीनिंग सर्विसेज के लिए कैंप लगाया जाएगा। पुलिस मुलाजमीन के 12 बरस से कम उम्र बच्चों की फ्री ऑडियोलॉजिकल टेस्टिंग होगी। मुआहिदा मुतासरा बच्चों के इलाज में संगे मील साबित होगा। एडिशनल IG वेलफेयर रियाज नजीर गाड़ा और CEO साडा एयर कमोडोर रिटायर्ड इनामुल हक राजा, DIG हेडक्वार्टर्स हमायूं बशीर तारर, DIG वेलफेयर काजी सलाहुद्दीन और AIG एडमन अमारा अतर समेत दीगर अफसरान ने तकरीब में शिरकत की। दूसरी जानिब DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की हिदायत पर खिदमात सर अंजाम देने वाले कांस्टेबल्स के एहसास में खसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया। खसूसी तकरीब का इनेकाद SP इन्वेस्टिगेशन दफ्तर मॉडल टाउन में किया गया। SP इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन शहजाद रफीक ने पुलिस कांस्टेबल्स को मुद्दत मुलाजमीन के मुताबिक शोल्डर ब्रेड्स लगाए। 20 से 30 साल वाले कांस्टेबल्स को 2 ब्रेड जबकि 30 साल से जायद सर्विस वाले कांस्टेबल्स को 3 ब्रेड लगाए गए। DIG इमरान किश्वर का कहना था कि कांस्टेबल्स की खिदमात के एतराफ से पुलिस मुलाजमीन की हौसला अफजाई होगी और वो मजीद बेहतर अंदाज में अपनी खिदमात सर अंजाम देंगे। कांस्टेबल्स महकमे पुलिस के लिए कलीदी हैसियत रखते हैं। पुलिस अफसरान अपने फराइज जज्बे, लगन और दयानतदारी से अदा करें। तकरीब में शरीक कांस्टेबल्स ने SP इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन शहजाद रफीक का शुक्रिया अदा किया। वहीं दूसरी जानिब डिविजनल सुप्रिटेंडेंट रेलवे लाहौर डिवीजन मोहम्मद सुफियान सरफराज डोगर का कोट लखपत रेलवे स्टेशन का दौरा। रेलवे स्टेशन पर सफाई सुथराई, पार्लिंग एरिया समेत
वेटिंग रूम्स और बुकिंग ऑफिस का मुआयना किया गया। डीएस रेलवे ने स्टेशन बरामदे में पंखों की तादाद बढ़ाने के अहकाम जारी किए। इस मौका पर डिविजनल एग्जीक्यूटिव इंजीनियर वासिफ इकराम समेत दीगर अमला भी डीएस रेलवे के हमरा मौजूद था। डीएस की कोट लखपत स्टेशन पर पुराने स्टेशन मास्टर के दफ्तर की तज़यीन आराइश करके इसे फैमिली वेटिंग हॉल बनाने की हिदायत कर दी गई। डीएस रेलवे ने वेटिंग स्टॉल्स पर रेट लिस्ट में अशिया का मियार भी चेक किया। कहा कि स्टॉलों की खूबसूरती बेहतर की जाए। मोटर ट्रॉली इंस्पेक्शन के दौरान काम में मुजरिमाना गफलत और कोताही पर असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और स्मगलिंग इंजीनियर समेत मुतादिद स्टाफ की सरजनिश भी की गई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वाहगा टाउन में मंथली देने वाले अताई डॉक्टर्स की क्लीनिंग मौत बांटने में मसरूफ अमल है। महकमा सेहत के आला हुकाम ने चश्म पोशी इख्तियार कर ली है। फुटेज में देखा जा सकता है कि DDHO डॉक्टर अनवस की जानिब से चंद रोज कबल कार्रवाई में बिस्मिल्लाह क्लिनिक, जैनब क्लिनिक, चांद मेडिकल, यासीन अस्पताल के साथ दर्जनों क्लिनिक्स को सील कर दिया गया, लेकिन मुबैना तौर पर किसी का भी रिकॉर्ड महकमा हेल्थ केयर कमीशन में जमा नहीं करवाया गया है। DDHO डॉक्टर अनूस टीम मंथली देने वाले क्लिनिक्स पर टीम के हमरा पहुंचकर उन्हें सील करते हैं। इसके बाद DDO के कार खास जहीर अब्बास और शाहजेब अगले दिन क्लिनिक को डी सील करके मुबैना तौर पर मंथली तय कर लेते हैं। पहले स्केल का मुलाजिम DGO की सरकारी गाड़ी पर निकलता है और खुद को महकमा सेहत का सुप्रिटेंडेंट बताते हुए डॉक्टर अनूस के लिए मंथलियां इकट्ठी करता है। लाहौर पुलिस ने 2 हफ्ते में 2,36,000 बगैर हेलमेट मोटरसाइकिलिस्ट के खिलाफ कार्रवाई कर दी है। ट्रैफिक पुलिस ने गुज़िश्ता रोज 22,911 मोटरसाइकिलों के खिलाफ कार्रवाई की। 60,765 मोटरसाइकिलों को मुख्तलिफ सेक्टर्स में बंद करवाया गया। CTO मुस्तनसर फिरोज ने बताया कि 1,10,774 मोटरसाइकिलों के कागजात कब्जे में ले लिए गए। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों का लाइसेंस भी चेक किया जा रहा है और लाइसेंस ना होने पर लाइसेंस और हेलमेट दोनों का जुर्माना किया जा रहा है। हेलमेट बाजू में लटकाए टैंकी पर रखने पर भी चालान होगा। कोई भी पुलिस एहलकार सरकारी और नीम सरकारी इदारों के मुलाजमीन पाबंदी से मुस्तस्ना नहीं होंगे। शहरी अपनी और अपने प्यारों की हिफाजत के लिए हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाए। शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वली तरजीह है। और इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए KN न्यूज।